अस्सलाम वालेकुम मेरे भाई, गुड मॉर्निंग। जागो लाहौर में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं जनाब। हंसती मुस्कुराती खूबसूरत सी सुबह के साथ मैं हूं मुनीबा। फिर उम्मीद इस दुआ के साथ कि आप लोग इस वक्त जहां कहीं भी होंगे ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे और अपना वीकेंड मनाने की खूब तैयारी भी आप लोगों ने कर रखी होगी। और हम भी जब यहाँ से घर वापस आएंगे तो हम भी अपना वीकेंड ज़रूर अच्छे तरीके से मनाने की कोशिश करेंगे, क्योंकि पूरा हफ्ता ही काम करते रहते हैं और अगर एक दिन जो छुट्टी का मिलता है अगर वो भी अच्छे तरीके से नहीं इंजॉय करेंगे, नहीं मनाएंगे तो जनाब क्या ही फ़ायदा है फिर उस छुट्टी का। तो इसलिए इस छुट्टी को अच्छे तरीके से बनाना चाहिए। आजकल वेदर भी ऐसा है, मौसम सर्द है, लेकिन इस मौसम में भी आप अच्छी एक्टिविटीज़ कर सकते हैं। खैर, अभी अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं और आज भी किसी अच्छी बात के साथ, किसी एडवाइस के साथ हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे। जनाब कहते हैं कि ज़िंदगी ना एक मुश्किल तरीन इम्तिहान की तरह होती है, जिसमें सवालनामा हर बार और हर एक के लिए डिफरेंट होता है, मुख्तलिफ होता है। जहाँ परेशानियाँ, मसाइब, दुख, तकालीफ, नाकामियाँ और कामयाबियाँ इसकी खूबसूरती में इजाफ़ा करती हैं, वहीं हमारी हिम्मत और कुछ कर गुज़रने की जो जुस्तजू है ना, वो हमें यकसानियत से भी बचाती है और हमारे इर्द गिर्द की तख्लीक़ात हमें अल्लाह ताला का कुर्ब हासिल करने का भी मौक़े फ़राहम करती है। अब अल्लाह ताला ने इस कायनात में कोई भी चीज़ बेवजह नहीं बनाई है। हर चीज़ का कोई ना कोई, कह लें कि एक मकसद ज़रूर है, उसके ज़िम्मे कोई ना कोई काम जो उसको मुतहर्रिक रखता है। लिहाजा अशरफुल मखलूक़ात होने के नाते हमारा, मैं अपनी बात कर रही हूँ, हम सब की बात कर रही हूँ कि हमारा भी इस दुनिया में आने का कोई ना कोई मकसद ज़रूर है और इस मकसद को जान लेना ही असल कामयाबी है हमारे लिए। क्योंकि जितना हमें अफजल बनाया गया है उतना ही, मुझे लगता है, ये मेरा पर्सपेक्टिव हो सकता है, शायद आप लोग इख्तलाफ करें, कि जितना हमें अफजल बनाया गया है ना, हम उतने ही नाशुक्र हैं। हम अल्लाह पाक का शुक्र अदा नहीं करते हैं जितना वो हमें नवाज रहा होता है। एक चूंटी, अगर मिसाल के तौर पर देखा जाए तो एक चूंटी जो बहुत छोटी सी, बहुत टाइनी सी है, लेकिन उसका हौसला किसी पहाड़ से कम नहीं होता। वो हिम्मत नहीं हारती है, वो बार बार कोशिश करने के बाद बिलाखिर अपने मकसद में कामयाब ज़रूर हो जाती है। तो एक लम्हे के लिए ये सोचे कि हम क्यों कामयाब नहीं हो सकते हैं, हम क्यों एक ही झटके में अपनी हिम्मत हार देते हैं और अपनी किस्मत को कोसने लग जाते हैं। परिंदों की मिसाल ले लें कि वो सुबह सवेरे रिस्क की तलाश में निकलते हैं और शाम के साए गहरे होने से पहले अपने घोंसलों का रुख कर लेते हैं और वो मुतमईन होते हैं कि रिस्क अल्लाह ताला के हाथ में है, वो पालने वाला है, वो ज़ख़ीरा अंदोज़ी नहीं करते हैं। और हम ज़ख़ीरा अंदोज़ी, झूठ, खींचातानी करना, ना जाने क्या क्या करते हैं अपनी ज़िंदगी में, कि जितना है उतना शुक्र अदा करना चाहिए, हमें मुतमईन रहना चाहिए और ख़ुद आगे बढ़े। इंतज़ार करना छोड़ दें कि कोई आएगा और आपको पकड़ के आगे लेके जाएगा, कुछ करेगा आपके लिए, ऐसा नहीं होता। आपकी अपनी ज़ात ही है जो आपके लिए कुछ करती है, जो आपको आगे बढ़ने के लिए मोटिवेट करती है, आपको आगे बढ़ने का हौसला देती है। हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। बस मैं ये कहूँगी कि ज़िंदगी में आता है ऊंच नीच आती है। मुझे ये लगता है कि ज़िंदगी में अप्स एंड डाउन्स आना बहुत अच्छी बात है हमारे लिए, क्योंकि ये परेशानियाँ नहीं आएंगी, ये दुख नहीं आएंगे, ये मुसीबतें नहीं आएंगी ना, तो हम लोग ज़्यादा खुश भी नहीं रह सकते हैं। एक ही स्टैटिक पोजीशन में भी हम लोग नहीं रह सकते हैं। अगर सिर्फ खुश ही रहते रहेंगे ना, हम उससे भी आवाज़ार हो जाएंगे, बोर हो जाएंगे। तो इसलिए ज़िंदगी में अप्स एंड डाउन्स का ये जो सिलसिला है ना, ये आना चाहिए। इससे हम मजबूत होते हैं, हमें पता चलता है कि हम कहाँ पर कौन सी सिचुएशन में किस तरह काम कर सकते हैं। हमारे इमोशंस जो हैं इन तमाम तर दुख तकलीफ़ों से कह लें कि स्ट्रॉन्ग हो रहे होते हैं, मजबूत हो रहे होते हैं। तो इनसे घबराना नहीं चाहिए। हल मौजूद होता है, हमारे सामने हल मौजूद होता है। सिर्फ हमें ये लग रहा होता है कि शायद क्योंकि हम उस सिचुएशन को अपने ऊपर तारी बहुत ज़्यादा कर लेते हैं, इसलिए हमें उसका सोल्यूशन नहीं दिख रहा होता। आराम से कूल डाउन हो के किसी से बात करके इस चीज़, उस
किसी भी चीज़ का हल निकाला जा सकता है और वो हमारे सामने ही होता है। बस उस टाइम सिर्फ अपने आप को कूल डाउन रखना है। जिस तरह कल हमने बात की थी कि गुस्से का या किसी भी इमोशन का जो हमारा रिएक्शन होता है ना, वो सिर्फ 12 मिनट का होता है। अगर उस 12 मिनट में आप ख़ुद को अपने इमोशंस को मैनेज कर लेते हैं ना, तो वो सारी सिचुएशन काफ़ी अच्छे तरीके से आप उसको गुजार सकते हैं। तो ये आज का पैगाम था जो आपके साथ हमने शेयर किया है। उम्मीद करते हैं कि इससे कोई ना कोई आपको सबक ज़रूर मिलेगा और उसको आप अपनी ज़िंदगी में ज़रूर इम्प्लीमेंट करने की कोशिश भी करेंगे। अभी हम प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं और कुछ किताबों के हवाले से बात कर लेते हैं। प्रोफेसर अहमद हमाद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आज की किताब के साथ वो हमारा तारुफ करवा रहे हैं। आइए उन्हीं की तरफ चलते हैं। जी अहमद साहब बताइए। जी बहुत शुक्रिया मुनीबा। मेरे हाथ में आज जो किताब है वो बहुत दिलचस्प है और बड़ी मुख्तसर सी है, और इसका साइज़ आप देखेंगे ये पॉकेट के लिए बनाई गई या पर्स या बैग के लिए बनाई गई है, लेकिन अपने मौजू के एतबार से बहुत अहम है, और यह है बैतबाजी। इसको तालीफ़ किया, कंपाइल किया बुशरा शीरी ने, जो इससे पहले बड़ा अच्छा काम कर चुकी हैं। उर्दू गज़ल का फ़लसफ़ियाना पस मंज़र के नाम से इनका एक मकाला शाया हुआ था और वो बड़ा मकबूल हुआ था, क्योंकि इन्होंने उर्दू की तवील तारीख़ में उर्दू की गज़ल को मुंतखब किया था और उस गज़ल का मुताला किया था फ़लसफ़े की रोशनी में, और वो मग़रबी और मशरक़ी जो फ़लसफ़ी थे उनके अफ़कार की रोशनी में ये देखा था कि गालिब के यहाँ, इकबाल के यहाँ, मीर दर्द के यहाँ कैसा काम किया जाता है और किस तरह का तफ़क्कुर पाया जाता है उनके शेर में। ये दूसरा इनका इंतहाई अहम काम है, और इंतहाई अहम इस सेंस में कि ये कोई एक आम किसी तालिब इल्म का या किसी खिलंडरे आदमी का एक मजमुआ नहीं है कि बस उसने महज अपना पैसे कमाने के लिए ये तालीफ़ कर दिया हो, बल्कि ये एक रिसर्चर का काम है जो बड़ी तहकीक के बाद काम अपना दुनिया के सामने पेश करती हैं। तो उन्होंने ये काम किया बैतबाजी, और बैत आप जानते हैं कि अरबी का लफ्ज़ है, अरबी ज़ुबान का, इसका मतलब होता है दरवाज़ा। चूँकि दरवाज़े के दो पट होते हैं, तो वो मुकम्मल तौर पे दरवाज़ा बंद या मुकम्मल तौर पे दरवाज़ा खुलता उस वक्त है जब उसके दोनों पट बंद होते हैं या दोनों खुलते हैं। तो हम शेर को उन दो पट जो होते हैं दरवाज़े के उस निस्बत के साथ शेर को भी बैत कहते हैं कि उसके दो मिसरे होते हैं, और दोनों मिसरे एक दूसरे के साथ मुकम्मल तौर पे लगा खाने चाहिए और बामानी हो, और तलाज़ में यानी एसोसिएशन की मदद से वो एक दूसरे के साथ जुड़े हों और बामानी अंदाज में जुड़े हों, एक मानी की तरसील हो रही हो कम अज़ कम। तो ये बैतबाजी से मुराद ये है कि शेरबाजी करना, यानी शेर का मुकाबला। ये शेर खानी का मुकाबला महज नहीं होता कि आप खुशल हानी से पढ़ दें, बल्कि इसका एक ख़ास तरीक़ेकार होता है, और वो ये है कि आप जिस हर्फ पे शेर ख़त्म करते हैं, आपका जो हरीफ है वो उसी हर्फ से अगला शेर शुरू करता है, और ये मुकाबला तब तक जारी रहता है जब एक फ़रीक या हरीफ जो है वो बाजी हार जाता है या हार मान लेता है, या उसके जहन में उस एक हर्फ से शुरू होने वाला शेर नहीं आता। अब ये एक बड़ा ट्रिकी काम है, और इस ट्रिकी काम के साथ इन्होंने डील किया है बुशरा शीरी साहिबा ने इस छोटी सी किताब में। इसको दी राइटर्स ने शाया किया लाहौर से, और उन्होंने किया क्या है कि हर हर्फ से शुरू होने वाले जो अशार हैं उनका अलग से बाकायदा एक चैप्टर बना दिया है, और हर चैप्टर से पहले उन्होंने एक तजवीज़ दी है। ये मुझे नई चीज़ लगी है। बैतबाजी की कई किताबें मेरी नज़र से गुजरी हैं, लेकिन ये जो टिप थी कि आपको सुबह सवेरे जागना होगा और सुबह सवेरे शेर को रटा मारना होगा और उसके बाद शाम को उसको रिवाइज़ करना होगा, और इस तरह के कई यानी, और इसके अलावा मॉक जो एग्ज़ाम्स होते हैं या मॉक कॉम्पिटिशन्स जो होते हैं उसमें आपको हिस्सा लेना होगा ताकि आप बैतबाजी में बड़े पुख्ता हो जाएं, और जब किसी बड़े प्लेटफॉर्म पे आप जाएं तो वहाँ पे शिकस्त ना खाएं। ये सारी चीज़ें इसमें शामिल हैं, और बड़ा ही शानदार एक काम जो बाकी किताबों से हट के है, मुझे कहना चाहिए, वो इसमें मौजूद है। आप जानते हैं कि टेलीविज़न के मुकाबलों में, ख़ास तौर पे टेलीविज़न प्रोग्राम्स में ये मुकाबले पेश किए जाते हैं। ख़ास तौर पर आजकल रमज़ान ट्रांसमिशन में इसका बड़ा ट्रेंड है, बैतबाजी होती है। मुख्तलिफ़ कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज़ के तलबा और तालिबात आते हैं और आके बैतबाजी करते हैं और इनामात जीत के जाते हैं। इसके अलावा मरहूम तारिक अज़ीज़ जो थे वो अपने प्रोग्राम में इसको बाकायदा शेयर दिया करते थे इस मुकाबले को, और इसके अलावा आजकल मुख्तलिफ़ यूनिवर्सिटीज़ में कम्पटिशन्स होते हैं जिसमें मुकाबला मज़मून नवीसी होता है, अफसाना नवीसी, फ्लैश फिक्शन, गज़ल, नज़्म, और उसमें बैतबाजी भी होती है। तो बैतबाजी हमेशा से मकबूल व मारूफ़ रही है, और हम ये समझते थे कि जब सोशल मीडिया आया तो शायद ये मुकाबले किसी तरह कमज़ोर पड़ जाएं और इसका रुझान कम हो जाए, लेकिन
بیت بازی وہاں موجود ہے اپنی پوری توانائی کے ساتھ، چمک دمک کے ساتھ. تو اس سارے تناظر میں اس کتاب کی اہمیت مزید بڑھ جاتی ہے. ایک خاص بات جو اس کتاب کے حوالے سے میں کرنا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ اس کتاب کے آخر پہ خصوصی پیکیج ہے. اب وہ خصوصی پیکیج کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ آپ جانتے ہیں کہ سے جو لفظ ہے، بے تے ٹے اور سے کے ساتھ شروع ہونے والے اشعار بہت کم ملتے ہیں، اور ایسے اشعار بھی بہت کم ہیں جو سے پر ختم ہو رہے ہوں، مطلب باعث پہ ختم ہو رہے ہوں یا ثمر پہ شروع ہو رہے ہوں. تو انہوں نے کیا کیا کہ اس طرح کے الفاظ کو، اس طرح کے حروف کو چنا، منتخب کیا، اور ان تمام کو چیپٹرائز کیا، اور ان کے ہر ایک کے حرف کے ساتھ انہوں نے یہ کہا کہ اس لفظ پہ ختم ہونے والے، کیونکہ آپ نے مقابل کو شکست صرف یہی نہیں دینی ہوتی، کہ یہی سوچ کے نہیں دینی ہوتی کہ وہ جہاں ختم کر رہا ہے وہاں سے میں نے شروع کرنا ہے، بلکہ اگلے کو پھنسانا بھی ہوتا ہے مشکل حرف پہ ختم ہونے والا شعر بول کے. تو اس میں یہ خصوصی پیکیج جو ہے، مثلا توئے جو لفظ ہے، حرف ہے، یا سے جو حرف ہے، ان حروف سے، یا زال یا زے، یہ جو حروف ہیں ان حروف پر ختم ہونے والے اشعار کو یکجا کر دیا گیا ہے اس کتاب کے آخر پہ. تو یہ 250 تقریباً صفحات ہیں اس کے، اور اس کی جو اہمیت ہے وہ میں نے عرض کی کہ فی زمانہ ٹیلی ویژن مقابلوں میں، یونیورسٹیوں میں اور جگہ جگہ پہ یہ مقابلے ہوتے ہیں اور نوجوانوں کو ضرورت رہتی ہے. تو میں ان تمام نوجوانوں کو مشورہ دوں گا کہ وہ اس کتاب سے ضرور استفادہ کریں. یہ چھوٹی سی کتاب ہے، بڑی ہینڈی ہے، آرام سے آپ اس کو پک کر سکتے ہیں. امید ہے کہ یہ آپ کو کتاب پسند آئے گی. ٹھیک ہے جی، احمد حماد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. احمد صاحب، آج کے لیے آپ کا بے حد شکریہ. یہاں پہ ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، ملتے ہیں اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ٹو جاگو لاہور. جناب، سیٹرڈے ہے آج، اور سیٹرڈے کو ہم لوگ کارپوریٹ ٹرینر کے حوالے سے، ٹریننگ کے حوالے سے خاص طور پر بات کرتے ہیں کہ اگر آپ کارپوریٹ آفیسز میں کام کر رہے ہیں یا ویسے بھی پرسنل لائف کے لیے بھی یہ بڑی امپورٹنٹ چیزیں ہوتی ہیں. کسی اور فیلڈ میں بھی آپ کام کر رہے ہوتے ہیں تو اس کے لیے بھی آپ کو یہ چاہیے ہوتا ہے. ہم نے یہ ایک پوری سیریز شروع کر رکھی ہے جس میں ہم نے آپ کو سی وی بنانا سکھا، انٹرویو کے پہلے جو 90 ڈیز ہوتے ہیں وہ بھی کس طرح آپ نے چلنا ہے، وہ ہم نے آپ کو سیریز اور سٹیپ بائی سٹیپ ہم لوگوں نے آپ کو بتایا. اب آج جو ٹاپک ہم لوگ ڈسکس کرنے والے ہیں وہ بہت امپورٹنٹ ہے، کیونکہ ہر کسی کو چاہیے ہوتا ہے کہ جناب ہمیں کچھ ایسی چیزیں حاصل ہوں، کچھ ایسے کہہ لیں کہ ٹاپکس یا ٹرکس یا ٹپس مل جائیں جس سے ہم اپنی پرسنل لائف کو بھی اچھے طریقے سے ہینڈل کر سکیں اور پروفیشنل لائف کو بھی. تو ایک بک ہے جس کو 6 ہیٹس کے نام سے ہے غالباً، اس حوالے سے آج ہم بات کریں گے کہ وہ 6 ہیٹس ہے کیا، وہ ہیٹس کیا پہننے والی ہیں، وہ کیا کام کرتی ہیں، کس طرح کام نہیں کرتی، کہاں کہاں کام آ سکتی ہیں. آج ہم نے اس کے اوپر بات کرنی ہے. تو اس پہ بات کرنے کے لیے ایز یوزول ہمارے ساتھ احمد فواد صاحب موجود ہیں، کارپوریٹ ٹرینر ہیں. انہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے. فواد صاحب، آپ کو ویلکم کہتی ہوں جاگو لاہور میں. کیسے ہیں آپ؟ تھینک یو سو ویری مچ، آئی ایم گڈ. آپ کیسی ہیں؟ میں بھی بالکل ٹھیک یو ٹھاک. لک بیٹر ناؤ. اب وہ فلو ہاں، وہ اب میں بالکل ٹھیک ہوں، شکر اللہ کا. بس گلا ہے تھوڑا سا، وہ اسموک کی وجہ سے آپ کو پتا ہے کہ وہ ہو رہا ہے. آج ہم نے 6 تھنکنگ ہیٹس کے اوپر بات کرنی ہے، جس کے اوپر میں کافی دیر پہلے سے بات کرنا چاہ رہی تھی. تو آج وہ آخرکار مرحلہ آ چکا ہے. 6 تھنکنگ ہیٹس. صحیح بول رہی ہوں میں؟ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں. یہ ہے کیا، کس طرح وہ ہیٹس کیا کام کرتی ہیں، یہ آپ ہمیں بتائیں گے. جی ضرور. آپ نے پہلے تو انٹروڈکشن میں جو بہت اچھا، مجھے ہمیشہ اچھا لگتا ہے کہ جو کنیکشن ہم جس طرح سے اسٹیبلش کر رہے ہیں، جو لوگ دیکھنا چاہیں بالخصوص یوتھ، تو ان کے لیے وہ بہت بینیفیشل ہے کہ 1 کلک پہ یوٹیوب پر ہے وہ چیک کریں اور سارا سب کچھ مل جائے گا. اس میں اب ہم اس جگہ پر ہیں ڈیسیژن میکنگ کے لیے. یہ بک لکھی تھی ایڈورڈ ڈی بونو نے. ہوتا کیا ہے، جو اس کی جیسے کہتے ہیں وجہ کیا بنی اس کی اس کتاب کے لکھنے کی، اس کا کہنا یہ تھا کہ پوری دنیا میں، خاص طور پہ کارپوریٹ سیکٹر میں، جو کہ انفیکٹ بزنس کو لیڈ کرتا ہے دنیا بھر میں، جو بلینز آف ڈالرز اس کے ذریعے آتے ہیں، تو اس میں سب سے زیادہ جس چیز پر وقت ضائع ہوتا ہے امپلائیز کا، اور کارپوریٹ سیکٹر کے امپلائیز کا، جن کو کہ بڑی وہی جو ہم نے پروسیس ڈسکس کیا، سی وی اور انٹرویوز اور اسیسمنٹس، اس سارے سے گزار کے آپ ہائر کرتے ہیں، اور پھر جب وہ آفس میں آ جاتے ہیں تو ایک نئی جنگ کا سامنا ان کو کرنا پڑتا ہے. وہ کیا ہے؟ ایوری ڈے اے نیو میٹنگ.
अच्छा जी, एवरी सिंगल डे। हत्ता कि कुछ लोगों पे तो नॉर्म है कि आपने सुबह कम से कम आधा घंटा पहले आना है ताकि हम ये मीटिंग कर सकें, कुछ अपडेट्स डिस्कस कर सकें। अच्छा, फिर कुछ जगहों पर इनोवेशन के नाम पर क्वार्टरली या बाई एनुअली मीटिंग्स होती हैं बड़े लार्जर फ्रेम पर। अच्छा, इसी तरह से ट्रेनिंग डेज और फुल डे प्रोग्राम्स होते हैं जिन पर सिर्फ इस चीज़ की एक्सरसाइज होती है कि हम आगे ऑब्जेक्टिव सेटिंग कैसे करेंगे, आगे हमें क्या क्या डिसीजंस लेने चाहिए। इन शॉर्ट जो कुछ भी है वो अंडर द अम्ब्रेला ऑफ डिसीजन मेकिंग आता है। तो एडवर्ड डी बोनो साहब, जो कि बहुत एक बड़ा नाम है बिजनेस कंसल्टेंसी में, उन्होंने कहा कि हमारा सबसे बड़ा जितने प्रोसेस से गुजार के हम लोगों को हायर करते हैं उनका फिर हम इतने इंटेलिजेंट लोगों का बिठा के वक्त ज़ाया करते हैं। 2-2 घंटे से लेके 8-8 घंटे तक फुल डे। जी, ब्रेक्स चलती हैं, खाने चलते हैं और फिर वापस आके बैठ जाते हैं। तो उसने कहा कि ये अगर आप कैलकुलेट करें जितने लोग उसका हिस्सा हैं उनकी एक दिन की सैलरी का करें और उसको मल्टीप्लाई करें पूरी दुनिया की कॉर्पोरेट के साथ, तो आप करोड़ों डॉलर्स सिर्फ मीटिंग पे ज़ाया कर देते हैं। और जब आप निकलते हैं मीटिंग से बाहर तो किसी एक बेचारे की ड्यूटी लगी हुई होती है, आपने मिनट्स ऑफ द मीटिंग लिखने हैं, उसकी याददाश्त में जो रह जाता है बस वो नोट करता है। इंटरेस्टिंगली बड़े लेवल के डिसीजंस हो रहे हैं, वो COOs एंड CEO एंड दिस ऑल स्टफ, ये लोग बैठे हुए हैं। जो एसोसिएट है या पीए टू CEO है, उसकी ड्यूटी है मिनट्स ऑफ द मीटिंग कलेक्ट करने की। अच्छा। तो वो तो अपने सेंस से करेगा ना, तो वो सो ये एक बुनियादी वजह थी कि आप इतने हाईली क्वालिफाइड लोगों को इकट्ठा करके वक्त ज़ाया क्यों कर रहे हैं। सो डिसीजन मेकिंग हैज़ टू बी क्विक और परफेक्ट होनी चाहिए। तो उसके लिए हमने फिर ये पहली हैट कौन सी हमें मिलती है इसमें? जी, हमें सबसे पहली हैट मिलती है वाइट हैट। हाँ। अच्छा, आपने एक बड़ा अच्छा शुरू में कहा था कि क्या ये रियल टाइम होता है? ये पहन सकते हैं, क्या कर सकते हैं? अच्छा, दैट्स अ वेरी गुड आइडिया। हम इसकी ट्रेनिंग भी करते हैं, उसमें हम फिजिकली देते भी। अच्छा, फिजिकली भी पहनते हैं? जी, फिजिकली भी बना के उनको कभी कागज के साथ, कभी मार्केट से परचेज करके डिफरेंट। तो असल में आइडिया ये है कि लेट्स से अगर हम यहाँ पे दोनों बैठे हुए हैं तो या तो हम फिजिकली 2 हैट पहन लें वाइट कलर के और हम बैठ जाएं। अब उस हैट के अंदर हमें कुछ डिस्कशन करनी है, वो मैं करता हूँ। या फिर हम वर्चुअली कहते हैं कि लें जी, तीसरा बंदा एक हमारा दोस्त बैठा हुआ है, उसने चार्ट पेपर पे मार्कर पेन पॉइंट पकड़ा हुआ है और वो नोट कर रहा है वाइट हेड के उसके अंदर। वो वाइट हेड क्या हम करेंगे, अमूमन क्या मीटिंग में होता है, मसलन मैं एक नया आपको आइडिया देता हूँ कि जी मेरा ख्याल है मैडम एक चैनल नया लॉन्च करें, बड़ी ज़रूरत है उसकी। अच्छा, अब ये वाइट इमीडिएटली लगता है कि वाह वाह कैसा अमेजिंग आउट ऑफ द बॉक्स आइडिया है। दूसरा बंदा को साथ बैठा होगा, वो कहेगा यार पहला मुश्किल से चला रहे हो, तुम एक नया मुसीबत ले आए हो। तो क्या होगा अकॉर्डिंग टू एडवर्ड डी बोनो, वो कहता है पुराने ज़माने में डायलॉग फॉर द सेक ऑफ डायलॉग होता था। सोक्रेटिस, अरिस्टोटल, ये सब ये कहते थे कि डायलॉग करें ताकि आपका आर्गुमेंट इंप्रूव होता जाए और आप बेहतर नतीजे पे पहुंचे। उसने कहा बिजनेस में डायलॉग फॉर द सेक ऑफ डायलॉग अफोर्ड नहीं किया जा सकता। डायलॉग फॉर द सेक ऑफ डिसीजन किया जाता है। सो डायलॉग का मकसद डिसीजन मेकिंग। तो अब क्या होगा, अब ये होगा कि जो व्हाइट हैट हम डिस्कशन करेंगे, हम कहते हैं कि लेट्स से एक आइडिया हमारे ज़हन में आ गया कि एक नया चैनल खोलना है या मैं समझता हूँ मुझे कहीं और बेहतर जगह पर अप्लाई करना है, तो मैं क्या करूँगा, मुझे फैक्ट्स इकट्ठे करने हैं। व्हाइट हेड मीन्स talk about facts only. Okay, talks about facts only. Facts only. Okay. आपको नेगेटिविटी नहीं करनी, दिल की बातें नहीं करनी, सिर्फ फैक्ट बताने। इस पे सिर्फ फैक्ट्स बताने हैं जो टेंजिबल फैक्ट्स हों, जो वहाँ पर चीज़ें हो रही हों। मिसाल के तौर पे जैसे मैंने कहा मैं जॉब चाह रहा हूँ एक कॉर्पोरेट सेक्टर में, तो सबसे पहले मुझे ये देखना होगा कि कॉर्पोरेट सेक्टर की वो इंडस्ट्री कौन सी है। अच्छा। FMCG है या कि टेलीकॉम है या जो भी है, उसका दैट इज़ अ फैक्ट। मैं उसमें FMCG कंपनी के बारे में ये नहीं लिख सकता कि ये टेलीकॉम है, सही है। तो मुझे उसके बारे में, कल्चर के बारे में, वहाँ पर रहने वाले लोगों के बारे में जो कुछ डेटा अवेलेबल है, वो अपने घर से वहाँ तक रीच जो मेरे लिए आसान है या मुश्किल है, ये सारा जो डिस्कशन करनी है उस पे रखना है व्हाइट हैट में। ठीक है, कि सिर्फ फैक्ट्स डिस्कस करने हैं। मतलब उसमें कोई बायसनेस शो नहीं होगी, कोई नेगेटिविटी, कोई पॉजिटिविटी नहीं, सिर्फ फैक्ट्स आने। इट हैज टू बी फ्लैट फैक्ट, जो कि कोई भी वेरीफाई कर सके, कुड बी नंबर्स। मिसाल के तौर पे मैं कहता हूँ यहाँ से लेके मुझे DHA में पहुँचने में लेट्स से 35 मिनट्स लगते हैं, तो वो 35-34 तो हो सकते हैं, लेकिन 2 मिनट्स और 1 आवर का फर्क नहीं हो सकता। सो इट हैज टू बी अ फैक्ट, कैलकुलेटेड एंड मेजर्ड फैक्ट। ठीक है। तो आपने अगर डिसाइड कर लिया है जॉब स्विच करने का या बड़ी छलांग लगाने का या कुछ भी, तो उसके बारे में पहले फैक्ट्स इकट्ठे करें। सो इट क्लियरली मीन्स, जो मैं यहाँ पे अगर रोक के फैक्ट्स के बारे में बात करूँ,
तो डिबोनो कहता है कि भाई कम अप विद कंप्लीट सोल्यूशन एंड योर थॉट प्रोसेस। मीटिंग में आके ना सोचें कि क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। ठीक है, डेटा पहला कलेक्ट करके आए ताकि आप जो बात करें वो प्रॉपर हो। ठीक है जी। दूसरी चीज इसमें बड़ी अच्छी डिबोनो कहता है कि मैं सजेस्ट करता हूँ कि आप इस मीटिंग को मैक्सिमम 15 मिनट में कंक्लूड कर दें। ओके 15 मिनट में क्यों, वो हम तो 8 घंटे की मीटिंग में आदि हैं। वाई 15 मिनट्स? वो कहता है जी 2 मिनट्स फॉर ईच हैट। अच्छा, आपने 6 लोग बिठाए हुए, हाँ, उनको दिन 2 मिनट है आपके पास। अच्छा। आपने इसके बारे में आइडियाज देने हैं। इट हैज टू बी क्रिस्प एंड क्विक। ओके, कोई लंबी चौड़ी कहानियां नहीं हमें बतानी। हाँ, घर बनाना है तो बताएं कि यार ये कंक्रीट होगा, ये मसाला लगेगा, इतना होगा। ये नहीं कि हम इतना खूबसूरत घर बनाएंगे जो दुनिया देखेगी, उसको एंजॉय करेंगे, आप भी अच्छा फील करेंगे। नो सच थिंग। सो जब आपके पास 2 मिनट हैं और 6 लोगों के साथ है तो आप फिर क्या करेंगे? इतना ही होगा, इतना ही करेंगे। 2-2 4-4 फिक्रे बोलेंगे और वो प्रॉपर और टू द पॉइंट और हिटिंग द ब्लू आई होगा। सो जब हर हेड के साथ 2-2 मिनट होंगे तो आखिरी 3 मिनट में कंक्लूजन करके आप वापस निकल चले जाएंगे और 15 मिनट आपके यूं गुजरेंगे। हाँ, और डिबोनो के मुताबिक इसमें बुक में उसने दिया हुआ है कि कई कंपनीज ने ये रन करने के बाद उनको फीडबैक दिया, बड़े नाम कंपनीज के जो पाकिस्तान में भी ऑपरेट कर रही हैं, कि जी हमने बिलियंस ऑफ डॉलर सेव किया सालाना इस चीज से। वाह, क्या बात है। क्योंकि मीटिंग शॉर्ट हो गई और लोगों की प्रोडक्टिविटी बढ़ गई। सो कमिंग बैक टू व्हाइट हेड, दिस इज अबाउट फैक्ट्स ओनली। ठीक है, ये डिसीजन मेकिंग का पहला हिस्सा है। ठीक है, आगे। अच्छा, दूसरा इसके साथ ही वो देता है रेड हैट। जी, रेड इज अबाउट हार्ट भी है और थोड़ा खतरे का भी तो होता है। हाँ, खतरे का भी हो सकता है, डेंजरस। हाँ, तो उसने डेंजरस के लिए एक दूसरा हेड किया हुआ है। अच्छा, वो अलग है। वो अलग है जी, ताकि वो डेंजर से आपको डिबोनो के लिए वो दूसरा है। वो कहता है कि रेड कलर इज अबाउट लाइफ। अच्छा, ये एक जिंदगी की अलामत है, इमोशंस की अलामत है। तो उसका कहना यह है कि ये मजे की बात है, दूसरे नंबर पे, इसको आखिर पे नहीं रखा हुआ। ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है कि बिजनेस में इमोशंस इतना टॉप पे क्यों है। एग्जैक्टली, हमने तो कहा था कि वो नहीं होने चाहिए, वो ये कम होने चाहिए। हमने कहा था मैनेज होने चाहिए। हाँ, तो उसने कहा कि इसको सेकंड नंबर पे इसलिए किया गया है कि अगर आप कोई किसी जगह पर अप्लाई करते हैं या कोई आइडिया करना चाहते हैं, एग्जीक्यूट करना चाहते हैं, तो हाउ आर यू फीलिंग अबाउट इट। अच्छा, इंट्यूशन, आपका दिल मान रहा है उस चीज के लिए। कई दफा हम करते हैं ना, आप लोगों से मिलते हैं, कहते हैं यार ये बंदा ठीक है, मेरे पास इसके बारे में डाटा ठीक नहीं है, लेकिन मेरा दिल नहीं कर रहा इससे बात करने को। तो आपकी कोई वाइब्स हैं इंटरनल जो मैच नहीं कर रही, कोई अंदर से आवाज आ रही है कि ये ठीक नहीं है। बिल्कुल ऐसे ही है। इसी तरह वो कहता है कि आपके आइडियाज और डिसीजंस में भी होता है। ओके, आपको दिल से आवाज आती है कि मेरा ये काम करने को दिल कर रहा है या नहीं कर रहा। हाँ। तो अगर ज्यादा लोग मीटिंग में बैठे हुए या इवन आप अपने लिए डिसीजन कर रहे हैं और आपने वो व्हाइट हेड उतार के रेड वाला पहन लिया, तो फिर आप देखें कि क्या आपका दिल कर रहा है और दिल लग रहा है, आप एक्साइटेड हैं ये काम करने के लिए। आप सोचते हैं कि मैं इस कंपनी में जाऊंगा, ये काम करूंगा तो मुझे मजा आएगा या नहीं, या आप इतने खौफजदा है कि कहते हैं यार कहीं रही सही इज्जत भी ना जाती जाए, वहां पर पता नहीं कैसे लोग हैं, क्या होगा। ये फियर्स के साथ जो आपके अटैच हो जाते हैं। वो कहता है कि यू शुड फील गुड अबाउट इट। अच्छा, जो भी आप डिसीजन ले रहे हैं रेड हैट में, आप फीलिंग्स डिस्कस करें। तो इसमें क्विक एक बताऊं, अगर कि किसी और हैट में रहते हैं, मतलब व्हाइट में रहते हैं, मैं कहता हूँ मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है, तो आपको एक साहब बैठे हैं जो कंट्रोल कर रहे हैं सारे, वो हम आगे डिस्कस करते हैं वो कौन है। वो कहेंगे कि भाई अभी फैक्ट्स की बात हो रही है, फीलिंग की बात नहीं हो रही। वो रेड हेड में जाके, वो रेड हेड में, तो जब फीलिंग की बात होगी आप तब करेंगे, तब बताना। यू नो, दिस इज दिस स्ट्रक्चर कि आपने एक हेड के अंदर एक टाइप की बात करनी। ओके, दूसरी है तो फिर दूसरे, वरना अगेन मैं कह रहा हूँ डायलॉग फॉर द सेक ऑफ डायलॉग है, तो फिर तो हर तरफ ही चला जाए। हाँ, बिल्कुल। सो दिस इज वेयर इट कम्स, रेड हेड हमारे पास आ जाता है कि आपने उसके ऊपर फीलिंग्स को करना है। ठीक है। थर्ड वन, देन वी कम टू येलो हेड। अच्छा, येलो हेड, ओके। डिबोनो के मुताबिक वो है उभरता हुआ सूरज। आप नए आइडियाज जो आपके जहन में काम करना है, डिसीजन आप लेना चाह रहे हैं, उसके बारे में कोई इनोवेटिव नए आइडियाज आपके पास हैं जो कि आप प्रेजेंट कर सकें और डूएबल भी हों, तो उनके ऊपर आप बात कर सकते हैं व्हाइल वेयरिंग दीज हेड्स, ताकि आप आगे जो एक्शन प्लान बनाएं उसके बारे में पॉजिटिव चीजें जो है वो इसके तहत लिख सकें। अच्छा, इसके अंदर पॉजिटिव आ जाती है जी, उसके अंदर पॉजिटिव, लाइक जैसे मैंने कहा कि उभरता हुआ सूरज, दिन का आगाज जो होता है, इट हैज टू बी ब्राइट लाइक दिस, दैट इज व्हाई येलो हेड। ओके जी हाँ, तो पॉजिटिव इसमें आ गई है सारी चीजें। इसके अलावा इसके बाद कौन सी आ जाती है? इसके बाद है क्रिएटिविटी वाला, दैट इज ग्रीन हेड। अच्छा, ग्रीन, ओके। यू हैव टू बी एज क्रिएटिव एज यू कैन। जैसे हम बात कर रहे हैं कि लेट्स से आप कोई जॉब लेना चाहते हैं, आप कोई घर बनाना चाहते हैं, तो उसके बारे में, उस जगह के बारे में आपके पास जो डेटा मौजूद है, उसको क्रिएटिवली किस तरह से आप बेहतर कर सकते हैं। ठीक है, कि एक तो बेसिक फैक्ट्स आपके पास आ गए, आपने उसके ऑप्टिमिस्टिकली सोच भी लिया और डिसाइड कर लिया
इंट्यूटिवली देख भी लिया फीलिंग्स क्या हैं, इमोशन क्या हैं, अब है क्रिएटिविटी का टाइम। अब देखें कि ये क्रिएटिविटी इंप्लीमेंटेशन इसके अंदर कैसे होगी, वो रिसोर्सेज कैसे आएंगे, क्या आप करना चाह रहे हैं, घर है तो किस तरह उसको खूबसूरत करना चाह रहे हैं। वही 5, 8, 10 मरले का घर है जिसमें उतने ही पैसों में एक का घर बहुत खूबसूरत बनता है, दूसरे का उस तरह अच्छा नहीं बनता। तो इसका मतलब है किसी ने किसी मखसूस चीज़ पर इन्वेस्टमेंट ज़्यादा की है जिसकी वजह से उसकी खूबसूरती बढ़ गई है। कुछ जो है वो कहते हैं नहीं, खूबसूरती की जरूरत नहीं है, हमें बस सिर्फ स्ट्रक्चर चाहिए, स्ट्रक्चर अच्छा और वो तगड़ा होना चाहिए, इसमें ईंट ऐसी लगनी चाहिए, बजरी वगैरह वगैरह। तो वो कहता है कि क्रिएटिवली जो भी आप कर रहे हैं उसमें क्रिएटिविटी डालें ताकि आप उसको फिर प्यार से भी कर सकें और आपकी एक खास उसके साथ जुड़त हो, एक मोहब्बत उसके साथ डेवलप हो सके। तो क्रिएटिविटी कम्स अंडर ग्रीन हैट। ठीक है, इसके बाद अब हमारे पास रह गए 2 हैट। दोनों ही बड़े ही इंटरेस्टिंग और बड़े जबरदस्त हैं। एक है ब्लैक, जिसकी आप बात कर रही थी कि आपको अलार्म करे, जिसको हम कहते हैं डेविल्स एडवोकेट। अब आप सोचें कैसा कैसा अच्छा उसने पैटर्न बनाया, और नाम भी देखें कितना अच्छा दिया है, डेविल्स एडवोकेट। एग्जैक्टली, कि आपने अपने ही आइडिया को, जिसके बारे में फैक्ट्स आपने अभी बताए, इमोशनल अटैचमेंट आपने बताई। मजे की बात है, डिबोनो कहता है अगर आप इमोशनली एंगेज नहीं हो रहे तो उस आइडिया को वहीं पे ड्रॉप करके बाकियों के पास ना जाएं, बाकी आइडियाज डिस्कस ही ना करें, वो फायदा ही नहीं है ना, फायदा ही नहीं है अगर आप इमोशनली कनेक्ट नहीं हो रहे। एग्जैक्टली। सो आपने एक आइडिया के बारे में फैक्ट्स इकट्ठे कर लिए, इमोशनल कनेक्शन देख लिया, राइजिंग सन की तरह आपने इंट्यूटिवली उसमें चीजें ऐड कर ली, एंड देन आपने उसकी क्रिएटिविटी ऑप्टिमिस्टिकली एंड क्रिएटिवली आपने उसको देख लिया कि क्या है। अब वो कहता है नाउ कम टू द ब्लैक हैट में आपने डेविल्स एडवोकेट बन के अपने ही आइडिया के बताना है कि ये कैसे नहीं हो सकता, अच्छा इसमें क्या क्या खतरात हैं, किस तरह के मसाइल आ सकते हैं, फैक्ट्स में कौन से फैक्ट्स हैं। जैसे कि हम जैसे कह रहे हैं कि कहीं पे आपने जॉब लेनी है तो आप ये देखते हैं कि यार प्रॉब्लम ये है कि वो तकरीबन मेरे घर से 1 घंटे के फासले पे और ट्रैफिक जैम रही तो फिर मैं क्या करूंगा, हालात क्या बनेंगे। हाँ, एग्जैक्टली, ये भी हो सकता है। और ये कि वहाँ पर कई कंपनीज हैं जो देखने में बहुत अच्छी हैं, उनका कल्चर ऐसा होता है कि खड़े खड़े वो फायर कर देती हैं। तो क्या वहाँ पर ऐसा तो नहीं है, ये ना हो कि मैं इतनी मेहनत करके हायर हूँ और फिर वो फायर कर दें। एग्जैक्टली, मैं ये देख लूँ कि वो उस कंपनी में चला जाऊँ जहाँ पे कल्चर है, 3 महीने का नोटिस पीरियड है वगैरह वगैरह। तो जो लास्ट हैट है उसका क्या नाम है और वो क्या रिप्रेजेंट करती है? इट्स ब्लू हैट। जी, ये ब्लू है, ये आपको मुसलसल, जो मैं मुसलसल एक बात कर रहा था ना कि एक आपके साथ साहब हैं जो कि नोट्स ले रहे हैं, जो लिख रहे हैं। आगाज़ में हमने बात की कि वो यूजुअली या तो PA to CEO होती हैं कोई खातून, या फिर कोई होता है जो जूनियर मोस्ट लेवल। वो रिकमेंडेड ये है कि वो कोई ऐसा शख्स हो जो उस पूरी चीज़ को मॉनिटर कर रहा हो, और आइडियली इट हैज़ टू बी द वन जो कि जिसने आइडिया को प्रैक्टिकल फॉर्म में सामने लेके आना है। अच्छा। यानी ये वो हेड है जो कंट्रोल कर रहा है एंटायर डिस्कशन को। अच्छा। जो मुसलसल लोगों को रोक रहा है कि आपने ये बात फीलिंग में करनी है, फैक्ट्स में नहीं करनी। तो दिस ब्लू हैट वाला शख्स जो है ये इंश्योर कर रहा है कि मीटिंग आपकी एक एजेंडा के तहत चल रही हो, वही आर्गूमेंट फॉर द सेक ऑफ आर्गूमेंट ना हो, या ये कि मैंने एक बात की, लेट्स से, बल्कि हम यूं करते हैं कि आपने कोई बात की, कोई आइडिया दिया और मुझे वैसे पर्सनल क्लैश है आपके साथ, एक पर्सनालिटी क्लैश, और मैं कहता हूं कि हर कीमत पे जब मीटिंग होगी बॉस के सामने तो मैंने मुनीबा को स्नब करना है, तो मैं कहूंगा नहीं ये ऐसे नहीं हो सकता क्योंकि इसमें ये प्रॉब्लम है, ये है, ये है, ये। वो कहेगा भाईजान ये टाइम नहीं है आपका ये गुफ्तगू करने का, अब आपने फैक्ट्स बताने हैं सिर्फ, तो डोंट आर्ग्यू विद मुनीबा, टॉक अबाउट दीज फैक्ट्स। सो ये वो शख्स है ब्लू हैट वाला, हु इज नॉट द बॉस प्रैक्टिकली, लेकिन ही वर्क्स एज द वन जो के अपनी अम्ब्रेला के नीचे इंश्योर कर रहा है कि आपकी मीटिंग जो प्रोडक्टिव हो और डिसीजन मेकिंग प्रोसेस ठीक रहे। मतलब वो उसको लीडर कह सकते हैं उस पूरी मीटिंग का, उस मीटिंग का लीड कर सकते हैं कि जिसने वो ब्लू हैट पहनी हो, वो सारा एक तो मॉनिटर भी कर रहा है, जैसे क्लास का मॉनिटर होता है, जो लीडर होता है, वो सारी चीजें ऑर्गेनाइज भी कर रहा है और उसको स्ट्रक्चर रख रहा है एक लाइन पर, वो इधर उधर नहीं जाने दे रहा। ठीक है, और इट कैन नॉट बी दैट वन जिसने मिनट्स ऑफ द मीटिंग लिखने और वो जूनियर मोस्ट है। ठीक है, इट हैज टू बी समवन विद गुड अथॉरिटी, जिसकी या फिर इन्फ्लुएंशियल हो कि लोग बात मानते हो, लोग बात मानते हो, और उसने पूरा एनालिसिस भी करना है कि कौन किस हैट में कितना अच्छा परफॉर्म कर रहा है। हाँ, और परफॉर्म कर रहे हैं, हमारे ये वाले आइडियाज आए हैं इन हेड्स में, तो इनको कंक्लूड करके डूएबिलिटी बतानी है कि एग्जीक्यूट हो सकता है या नहीं हो सकता। सो उसका काम है स्ट्रक्चर रखना उस सारे के साथ। ठीक है, तो अब इसको हम कंक्लूड किस तरह करेंगे? और ये भी सवाल था मेरे दिमाग में आया कि जो लोग इन तमाम तर 6 हैट्स के मुताबिक नहीं काम कर रहे होते हैं, उनका क्या बनता है फिर? उनका फिर वही होता है डायलॉग फॉर द सेक ऑफ डायलॉग, और जिसमें कहते हैं कि गेम ऑन हो जाती है। अच्छा। और गेम ऑन क्या है? एक दूसरे को हराने की गेम। जब हम गेम खेल रहे हैं तो 2 मैच चल रहा है ना, एक प्लेयर दूसरे को हरा रहा है, तो जब मीटिंग में ये बहस शुरू हो जाएगी, और बिलखुसूस बिजनेस मीटिंग में, तो फिर हम क्या करेंगे? जब पूरी मीटिंग में 15 लोग बैठे हुए हैं, मेरा मतवा नज़र है कि मैं मुनीबा को पछाड़ के जाऊं, एक शख्स बैठा हुआ है कि अहमद फवाद की बात ठीक नहीं होनी चाहिए, तो वो एक दूसरे को हराने में लग जाएंगे।
تو اگر ہم 6 تھنکنگ ہیٹس کو فالو نہیں کرتے تو پھر میٹنگز آپ کی 6-8 گھنٹے کی ہی چلیں گی, الٹیمیٹلی رزلٹ کچھ بھی نہیں نکلے گا اور آپ کا ٹائم ویسٹ. جی, جس کو کہ فارسی میں کہتے ہیں نشستند گفتند برخاستند, آپ بیٹھے گفتگو کی اور اٹھ کے چلے گئے, برخاست کر دی. تو یہ ہے 6 تھنکنگ ہیٹس کو اگر فالو نہیں کرتے ہیں تو وہ پروڈکٹیو ہوگا, اسٹرکچرڈ ہوگا, ڈیڈ لائنز ہوں گی اور آپ کو پتہ ہوگا کہ ایکشنیبل آئٹمس کیا ہیں, کب سے اس کو ایگزیکیوٹ. تو ہمارے جتنے بھی کارپوریٹ آفیسرز ہیں وہاں پر یہ امپلیمنٹیشن ہو رہی ہے اس کی؟ Unfortunately not everyone. اچھا, That's a major problem still. Okay. حالانکہ ملینز آف کاپیز اس بک کی بک چکی ہیں اور بہت سے لوگوں کو آپ دیکھیں تو وہ ریکمینڈ بھی کر رہے ہوتے ہیں. اچھا, لیکن یہ بہت زیادہ نہیں فالو کیا جاتا کیونکہ ابھی تک عادتیں جو جیسے ہوتے ہیں پرانی ہیبٹس, ہم نے پچھلے سیگمنٹ میں بھی بات کی تھی کہ ہیبٹ آپ کی مشکل سے جاتی ہے. تو ہیبٹ ہے جگالی کرنے کی, بات کو بار بار کرنے کی, اور میں اس کو کہتا ہوں فالنگ ان لو ود یور اون تھاٹ, کہ آپ کو لگا میں نے تو بات ہی بڑی پیاری کر دی ہے, اب وہ بڑی پیاری بات چلتی ہی چلی جا رہی ہے, اس کی بریکیں ہی فیل ہو گئی ہیں ساری. سو آپ کو اس طرف آنا ہوگا اگر آپ پروڈکٹیو ریزلٹس چاہ رہے ہیں. اگر آپ نہیں چاہ رہے تو اس سے لیٹسٹ تھاٹ بزنس ورلڈ میں ابھی تک کسی نے پریزنٹ نہیں کیا. کسی نے نہیں کیا جی. لیکن فواد صاحب یہ تو ہم امپلائیز کے بارے میں بتا رہے ہیں نا, اگر یہ تھنکنگ جو ہے یا 6 تھنکنگ ہیٹس والی جو امپلیمنٹیشن ہے اگر باس ہی نہیں کر رہا, اس کے اندر یہ چیز نہیں ہے, تو وہ کیسے اپنی کمپنی کو چلا سکے؟ ایگزیکٹلی. اور سب سے اہم بات یہ ہے, دیکھیں 2 رولز ہوتے ہیں, ایک ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ باس نہیں کر رہا تو پھر ہم کیا کریں. دوسرا ہوتا ہے ہمارے بہت سے ایسے میں جانتا ہوں انفلوئنشل لوگ ہیں امپلائی کے طور پہ, وہ بڑے اچھے اور سجیسٹیو انداز میں لوگ باس کو بتاتے ہیں کہ سر اگر ہم یہ کریں گے تو اس سے اتنا بینیفٹ آپ کو بھی ہوگا اور ڈپارٹمنٹ کو بھی ہوگا. تو وہ کہتے ہیں نا آپ 2 ہی طریقے ہیں, کیرٹ سے کسی کو موٹیویٹ کر سکتے ہیں یا اسٹک سے کر سکتے ہیں. تو اب باس کی بھی تو کوئی کیرٹ ہوتی ہے نا, تو ان کو آپ بتائیں کہ ان کو کس چیز سے فائدہ ہوگا. الٹیمیٹلی باس کو فائدہ ہوگا تو نیچرلی نیچے فائدہ ٹرکل ڈاؤن ہوگا. بہت ریئر ایسا ہوتا ہے کہ صرف باس کو فائدہ ہو اور نیچے فائدہ نہ ہو رہا, وقتی طور پہ لگ سکتا ہے لیکن الٹیمیٹلی اسی طرف ہی سچویشن جاتی ہے. جبکہ لیکن پرووائڈ دیٹ ابو آل اگر میں کہوں باس کو فائدہ ہوگا اور کمپنی کو فائدہ ہوگا, یہ میچ تب ہوتا ہے جب ہائی ٹرسٹ انوائرمنٹ ہے کمپنی میں. اگر لو ٹرسٹ انوائرمنٹ ہے, اگر ٹانگیں کھینچنے پہ لگے ہوئے پھر نہیں ہو سکتا. پھر تو نہیں ہو سکتا. آئی سجیسٹ اگر آپ کو ایسے انوائرمنٹ میں ہے تو آئی ڈونٹ سے کہ موو آؤٹ کر لیں, جابس کے حالات مشکل ہیں, لیکن کوشش کریں کہ آپ کا لائزن اتنا اچھا باس کے ساتھ ہو کہ آپ کی وہ یہ بات سن سکیں کہ 6 تھنکنگ ہیٹس کو ایک دفعہ اپلائی کر کے دیکھ لیں, ایگزیکیوٹ کر کے دیکھ لیں, تاکہ ہم بہتر ڈیسیژنز لے سکیں, ڈیسیجن کی طرف جا سکے. تو یہ ہمارا آج کا ٹاپک بھی یہی تھا کہ آپ اگر ڈیسیجنز میکنگ کر رہے ہیں پروفیشنلی یا پھر پرسنلی, آپ نے ان تھنکنگ ہیٹس کو اپنے مائنڈ میں رکھنا ہے, اس کے بارے میں پڑھنا ہے اور پھر آپ نے کوئی بھی ڈیسیجن لینا ہے. ایم او فواد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے. فواد صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کہ آپ یہاں پر آئے اور اس پہ ہم نے بات کی. یہاں پہ ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, بریک سے واپس آتے ہیں تو مزید بات کرتے ہیں. ویلکم بیک ٹو جاگو لاہور. جناب, پہلے شدید سردی کا بہانہ بنایا گیا اور عوام کی جیبوں پر ہاتھ صاف کیے گئے, اور اس کے علاوہ جو ایل پی جی مافیاز ہیں وہ تو آپ سمجھ لیں کہ دن بہ دن ان کے لیے تو ان کی جیب بھاری ہوتی جا رہی ہے. 250 روپے کی تھی ایل پی جی, جو چند روز پہلے بھی 20 سے 30 روپے مہنگی بیچی جا رہی تھی, اور اب مافیا کو نیا نام مل گیا ہے. پاک ایران کشیدگی کو جواز بنا کر گیس مافیا نے ایل پی جی کی قیمت میں مزید 10 روپے فی کلو کا اضافہ کیا ہے. ایل پی جی کی قیمت میں اضافے کے بعد گھریلو سلنڈر جو ہے وہ 120 روپے اور کمرشل سلنڈر کی قیمت 450 روپے تک بڑھ چکی ہے. اور ایک اندازے کے مطابق لاہور سمیت ملک بھر میں ایل پی جی کی روزانہ کی کھپت 6000 ٹن ہے, اور اس حساب سے مافیا جو ہے نا وہ روزانہ 40 کروڑ 50 لاکھ سے زائد کمانے لگا ہے. اور اگر قیمت ایسی ہی بڑھتی رہی تو ایل پی جی مافیا ماہانہ 100 ارب روپے سے زائد رقم غریب عوام کی جیبوں سے نکال ہی لے گا, بلکہ ابھی بھی نکال رہا ہے. لیکن کسی کو فرق نہیں پڑے گا. یہاں بس یہی لڑائی رہے گی کہ اوگرا کا اختیار ہے ایل پی جی قیمت طے کرنے کا یا اس کا اختیار نہیں ہے. بس لگے رہو عوام کو چونا لگانے, کیونکہ شدید دھند ہے. سردی کی وجہ سے مہنگائی کی ماری عوام جو ہے مہنگی ایل پی جی خریدنے پر مجبور ہو چکی ہے, کیونکہ اور تو کوئی ان کے پاس چارہ ہی نہیں ہے, کوئی آپشن بچا ہی نہیں ہے. اور سوئی گیس کی عدم دستیابی کے بعد صارفین مہنگی بجلی خرید بھی رہے ہیں. اور پھر آپ کو بتا دوں کہ ایل پی جی کی رواں ماہ کے لیے جو سرکاری قیمت ہے وہ 256 روپے فی کلو مقرر کی گئی ہے, مگر
جو مافیا ہے جس کا سب کو پتا ہے کہ وہ کون ہے، لیکن کیا کرے، سب یہی کہہ کر اپنی جان چھڑوا لیتے ہیں کہ جی وہ تو مافیا ہے، اور مافیا کو کون پکڑے جا کے۔ خیر ایل پی جی 256 روپے کی بجائے اب 320 سے لے کر 330 روپے غالباً جو ہے نا وہ فروخت ہو رہی ہے۔ تو اب ایک نیا جواز بنا لیا ہے مافیا نے جناب کہ پاک ایران جو کشیدگی ہے وہ چل رہی ہے، اس کی وجہ سے ایل پی جی بہت مہنگی ہو گئی ہے۔ ابھی بھی آپ کتنے روپے روزانہ 50 کروڑ روپے کے لگ بھگ آپ کما رہے ہیں، اور آپ کو کیا چاہیے؟ غریب عوام کے اوپر اتنا بوجھ ڈال رہے ہیں کہ ایٹ دا اینڈ عوام کے پاس کوئی چارہ ہی نہ بچے، کوئی آپشن ہی نہ بچے، اور وہ پھر خودکشیوں کی طرف جائے۔ پھر کیا کرے عوام؟ پھر یہی ایک آپشن بچتا ہے ان کے پاس۔ اس پر بات کر لیتے ہیں۔ عرفان کھوکھر صاحب ہمارے ساتھ ان اسٹوڈیوز میں موجود ہیں، چیئرمین ہیں ایل پی جی ایسوسی ایشن پاکستان کے۔ عرفان صاحب آپ کو خوش آمدید کہتی ہوں جاگو لاہور میں، کیسے ہیں آپ؟ شکر ٹھیک ہے۔ عرفان صاحب یہ کیا معاملہ چل رہا ہے؟ پہلے بھی روزانہ کی بنیاد پر ایل پی جی کی قیمتیں بڑھتی تھی، اب دوبارہ بڑھی، اب یہ نیا جواز آپ لوگوں نے بنا لیا ہے کہ پاک ایران کشیدگی چل رہی ہے، اس کی وجہ سے اب ایل پی جی دوبارہ مہنگی ہو جائے گی۔ پہلے ہی مہنگی تھی، اب اور مہنگی کر رہے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بات تو سچ ہے، بات ہے رسوائی کی، یہاں سے میں شروع کرتا ہوں ہمیشہ۔ بات یہ کہ ہم آپ میں کئی سالوں سے اسی بات کو ڈنورا پیٹتے رہ جائیں گے اور مافیا اپنا کام کر کے نکل جائے گا۔ آپ نے پچھلے سال بھی رمضان میں یاد ہوگا آپ کو، ہم یہاں بیٹھے تھے اور تقریباً 100 سے 150 ارب روپے لوٹ مار ہوئی تھی، اور سی ایم صاحب نے رات کو میٹنگ بلائی، ساری رات میٹنگ کھیلتے صبح ہوگی، اور چاروں ڈی سی اتوار کے روز بیٹھے، سب کچھ کیا، لیکن پھر بھی مافیا اپنا کام کر کے نکل گیا۔ ابھی بھی ہم بصیرت مسلمان بڑی بے حسی کا عالم ہے کہ ابھی اللہ نہ کرے ہم لوگ کسی جنگ کے محتمل نہیں ہیں۔ اللہ نے شکر کیا کہ ایران کے ساتھ معاملات بہتر انداز میں چلنے شروع ہو گئے، لیکن اس کو جواز بنا کے دیکھیں، پاک ایران کشیدگی کو جواز بنا کے ایک دم سے ہم نے قیمتیں اٹھا دی، اور پاکستان میں وافر گیس موجود ہے۔ پاکستان کے ادارے اگر آج، میں کہتا ہوں، میں ان کو برا نہ لگے کہ تھوڑی سی کوشش کر لیں، میں اگر ان کو برا نہ لگے بڑی کہ تھوڑی سی غیرت کھا لیں، خدا کی قسم پاکستان میں اسٹور گیس ابھی 2-3 ماہ کی پڑی ہے۔ اب مجھے نہیں سمجھ آتی، ایران کا بارڈر تو 1 منٹ کے لیے بند نہیں ہوا۔ نہیں، ہمارے پاس آپ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان میں وافر مقدار میں شکر گیس پڑی ہوئی ہے۔ الحمدللہ گیس وافر مقدار میں موجود ہے، میں دعوے سے کہہ رہا ہوں۔ آئیں، اگر یہ بہت بڑی بات ہے، میں چھوٹی سی غیرت بھی ہے ان اداروں میں، آئیں، میں دکھاتا ہوں کتنے ہزار ٹن گیس اسٹور میں پڑی ہے، لیکن ہم لوگ تو وہ کس کے لیے پڑی؟ عوام کے لیے نہیں پڑی ہوئی، دیکھیں مافیاز کے لیے پڑی ہوئی۔ میں امیر صاحب کو چھوٹی سی مثال دیتا ہوں، اگر گیس شارٹ ہو تو گیس 1000 روپے کلو نہ ملے، اگر وہی گیس جو ہے وہ 320 روپے کلو آپ کو مل رہی ہے تو گیس تو ہے نا۔ بات یہ ہے کہ یہ صرف اور صرف ادارے، ہم لوگ، آپ اور میں اپنی ایک نماز فرض پورا کر رہے ہیں کہ ہمیں کم از کم یہ تمام میڈیا کے باقی دوست عوام ہمیں گالیاں نہ دے تاکہ ہم لوگ بھی اس کا حصہ نہیں بنے ہوئے۔ ادروائز تو خدا کی قسم یقین کریں، اتنی سردی میں اٹھ کے آنا اور آپ کے سامنے بیٹھنا، اتنا دل شرمندہ۔ آپ مجھے کہتے ہیں مسکراتے کہ میں اپنی بے حسی پہ رہا تھا، اپنی آپ کی اور میری سب کوشش پہ مسکرا رہا تھا۔ یار لوگ ہمیں سوشل میڈیا پہ گالیاں دے رہے ہیں، ہمیں دیکھیں، میں جتنے گالیاں دے رہے ہیں ان اداروں کو جگائیں۔ میں کہتا ہوں سوئے کو جگا سکتے ہیں، ان اداروں کو جاگ تو کون جگائے گا؟ ان کو تو غیرت نام کی چیز نہیں ہے۔ ابھی آپ دیکھیں سی ایم نے کہا کہ غیر ملکی سلنڈر کے خلاف آپریشن کریں، انہوں نے 780 دکانوں کو پرچے دے دیے، اور وہ سی ایم کو بنا دیا۔ ایک غیر ملکی دکان سلنڈر سیل کرنے والی ایک دکان بند نہیں، ایک کارخانہ گجرانوال میں بند نہیں ہوا۔ اچھا، بند نہیں ہوا، سی ایم کو یہ بیروکریسی اتنی انہوں نے اپنا ماموں بنا کے سی ایم کو نکل گئے۔ اس کے بعد اب دیکھیں گجرانوالے کارخانے اسی طرح کام کر رہے ہیں، شاہ عالم مارکیٹ میں اسی طرح موت کھلونے بک رہے ہیں۔ ایک سی ایم صاحب ایک غیر ملکی سلنڈر بنانے والا کارخانہ اور ایک اگر دکان سیل ہوئی تو میں اپنی گردن کٹوا دوں گا۔ یہ آپ کو بیوقوف بناتی بیروکریسی، اور ہر دکاندار کو بند کر کے غریب۔ آپ مجھے یہ بتائیں کہ دکاندار یا ایل پی جی ڈسٹریبیوٹر گھر میں گیس پیدا کرتا ہے؟ نہیں، گیس جہاں سے آتی سپلائی چین کو، حکومتی ادارے سپلائی چین کو مانیٹر کریں۔ اگر سرکاری قیمت پہ گیس کسی پاکستان میں ایک خطے مل رہی ہے، میں یہاں پہ دعویٰ کرتا ہوں، خدا کی قسم یہاں پہ شوٹ کر لوں، ایک پاکستان میں ایک ایسا شہر، ایک جگہ نہیں ہے، ایک قصبہ نہیں ہے جہاں پہ سرکاری قیمت پہ گیس مل رہی ہو۔ ان کو شرم ہی نہیں آتی، اربوں روپے تنخواہیں لیتے ہیں، اربوں روپے ہم ٹیکس دیتے ہیں، یہاں پہ ایک سرکاری قیمت پہ گیس، قدرتی گیس گھروں میں نہیں آ رہی۔ اچھا، مجھے عرفان صاحب یہ بتائیں، کون یہ قیمتوں کا تعین کون کرتا ہے؟ اوگرا کرتا ہے یا اوگرا اتھارٹی نے قیمت کا تعین کرنا ہوتا ہے۔ اوگرا اتھارٹی نے ہر ماہ نئی قیمت کا تعین کرنا ہوتا ہے، اور ان اوگرا نے تمام اختیارات اے سی اور ڈی سیز کو دیں گے، انہوں نے انفورسمنٹ کرنی ہے۔ اچھا، مطلب تعین جو ہے وہ اوگرا ہی کرے گا، لیکن اس کے اوپر جو امپلیمنٹیشن ہے وہ ڈی سیز اور اے سیز کرائیں گے۔ بالکل۔ اچھا، اس کے بعد دیکھیں سپلائی چین کو
मॉनिटर करना कराची से लेके खैबर तक किसकी जिम्मेदारी है? अथॉरिटीज की, Authorities की रियासत की है, जिम्मेदारी है ना। हाँ जी, हुकूमत मैं कहता की। हूँ रियासत सप्लाई चेन को सरकारी कीमत पे यकीनी बना। अगर कोई दुकानदार ब्लैक मार्केटिंग करता, खुदा के सब पाएगा, मैं खुद अपने हाथों से उसको जेल में डलवाऊंगा, बेशक मेरा बेटा ही क्यों ना हो। बात यह है कि ये बेहिसी कालम देखने हम और मैं, आप और मैं यहाँ पे पीट पीट के मर गए यार। गैरत नाम की चीज इनको नहीं है, इंतहा है। और अगर मैं फर्ज करें कि मैंने लिखा कि ये गैर मेरी प्रोडक्ट आ रही है, ये कैंसर लेवा गैस है, और मुझे थ्रेट कॉल करेंगे यार तू खामोश, तो 4 दिन झाड़ी लाने तू खामोश ही रह सकता। और खुदा दे बंदे हो, तुम मरना याद नहीं तुम लोगों को। कैंसर लेवा पानी बेच दिया आप लोगों ने 300 रुपये 350 रुपये किलो, आपने केमिकल बेच दिया, अभी भी वही बिक रहा है, अभी भी वही बिक रहा है। यार मेरी सिलेंडर क्या, यार मेरी गैस क्या। आप ये देख ले पिछले दिनों कितने सिलेंडर्स हादसे हुए हैं, अभी भी घर में कहता हूं, अभी भी घर पिछड़ा में 4 बच्चों की मौत हो गई। घर मेरे सिलेंडर बम की शक्ल में जा चुका है। अगर हमने ये इसको ना रोका, आप देखें खुदा ना खासा में आप देखेंगे कि ये रोज हर घंटे बाद बम ब्लास्ट हुआ करेगा, हर घंटे के बाद। हमें इतनी बेहिसी कालम में, खुदा से मैं कभी मैंने इतने सख्त लफ्ज नहीं बोले, मुझे खुद शर्म आ रही है, लेकिन इन अदारों को कौन जगाएगा मुझे नहीं समझ आती, ये कैसे जागेंगे। ये एक देखो गरीब का फ्यूल है, एलपीजी गरीब का फ्यूल, जिसके घर में गैस नहीं आती, किसी बच्चे ने दूध गर्म करके देना होता है, बच्चे ने स्कूल जाना होता है, कुदरती गैस नहीं है, एलपीजी नहीं है, गैस आती नहीं है, सुबह आप उठे आप नाश्ता ही नहीं बना सकते, सुबह गैस ही नहीं आती है आपके पास चूल्हों में। आने वाली हुकूमत के लिए ये बहुत बड़ा चैलेंज होगा। एनर्जी क्राइसिस इतना बढ़ जाएगा, आपका इतना बढ़ जाएगा, आप देखेंगे। हुकूमत के लिए क्या चैलेंज होना है, आवाम के लिए चैलेंज होना है ना, कि वो एलपीजी खरीदे, वो घर में गैस नहीं आ रही, उसका बिल भी दे, गैस का बिल भी आ रहा है, वो बिल भी पे कर रहे हैं, लेकिन गैस नहीं आ रही है, ऊपर से फिर हमें एलपीजी के सिलेंडर्स भरवाने पड़े हैं, जो मुंह मांगी कीमत मांग रही है माफिया। मैं आपके तवज्जुह से ये जो मुझे गालियां देते हैं, जो मुझे कहते हैं ना, मैं कहता हूँ गैरत खाओ, यहाँ छोड़ के अपनी सीटें घर चले जाओ। अरबों रुपए हमारे बच्चों के जो टैक्सेस आप ले रहे हो, गैरत खाओ। आप अपने अपने ओहदों पे बैठे, आपको शर्म नहीं आती, आप किस ज़मीन के बने हुए हो, आपको गैरत नाम की चीज को नहीं। गरीब लुट रहा है, अरबों रुपए आप लोगों ने तबाह कर दिए, इतनी प्यारी इंडस्ट्री को तबाह बर्बाद होते देख रहा हूं। लेकिन बात यह कि बेहिसी कालम देखे, आज आके दुकानदार को पकड़ लो, दुकानें सील कर दो, ये कर दो, वो कर दो। गरीब दुकानदार, मुझे बताएं कोई ताकतवर एक बंदा, मुझे चेयरमैन ओगरा में बहुत अच्छे इंसान है, बड़ा काम कर, लेकिन मुझे चेयरमैन साहब बता दें कोई एक ताकतवर बंदे का लाइसेंस कैंसिल हुआ ओगरा में, मुझे बता दे एक। आपने पिछले रमजान में यहाँ पे 38 लाहौर में, खाली लाहौर की शहर की बात कर रहा हूं, 38 प्लांटों में सारी रात सीएम ने, कमिश्नर लाहौर ने, हमने कोशिश की, अपना शकबरा डीसी इतवार को बैठे, लाहौर डीसी इतवार को बैठे, कसूर, ननकाना, हमने इतनी कोशिश की। 38 प्लांटों के ऊपर ब्लैक मार्केटिंग हो रही थी। आपके बंदों ने एक ऐसे प्लांट को, जिससे मेरा कुछ बेटे का तल्लक था, ऐसे प्लांट जो भी चला नहीं था, जिसको भी लाइसेंस नहीं मिलता, उसको सील कर दिया। अच्छा, इतने किसे इतने, यानी वो जो प्लांट अभी चला ही नहीं है उसको सील कर दे। 38 प्लांट ब्लैक मार्केटिंग करते रहे। बैंक मुनीबा, आपको बताऊं, यकीन करें, नींद नहीं आती जब सिलेंडर पटता है, बच्चा मरता है, पता नहीं ये कैसे लोग हैं, इनमें इंसानियत ही नहीं है। इंसानियत इतनी तकलीफ होती है यार कि ये तुम लोग अपने बच्चों को, खुदा ना खासा इसी अलाउद्दार का, किसी हुकूमती अरकान का बच्चा खुदा ना खासा ऐसा ना हो। लेकिन जो हमारे बच्चे हैं, जो आवाम के बच्चे हैं, वो भी तो आप ही के बच्चों की तरह है ना, उनके लिए भी सोचने की कोशिश करें। जिन बच्चों की मौत हो रही है ये सिलेंडर फटने की वजह से, कौन जिम्मा ले रहा है उसका? कोई भी जिम्मा नहीं ले रहा है। तो हम सिर्फ उन लोगों के लिए आपसे रिक्वेस्ट करते हैं, और हम बार बार इसके ऊपर बात कर रहे होते हैं और ख़ुद को बेबस समझ रहे होते हैं कि हम कितने बेबस हो चुके हैं, कि हम लोग, हमारी आवाज़ क्या हुकामे बाला तक पहुंच ही नहीं रही है क्या? इतनी उन्होंने कान बंद करके रखे हैं, माफिया के सामने इतने बेबस हो गए कि हम कुछ कर ही नहीं पा रहे हैं। ये हमारी हैसियत होती जा रही है। इरफान साहब, आपसे भी दोबारा बात करूँगी। अभी फ़हद अमीन, नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ ने अभी हमें टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन किया है। फ़हद, आपको वेलकम कहती हूँ जागो लाहौर में। फ़हद, बड़ी सिचुएशन जो है ना एलपीजी के हवाले से, और अगर नेचुरल गैस के हवाले से बात की जाए तो ख़राब होती जा रही है। शदीद सर्दी पड़ती जा रही है, गैस आ नहीं रही चूल्हों में, एलपीजी भरवाने के लिए हमें बाहर जाना पड़ता है, और जो कीमत है, जो ओगरा ने उसकी कीमत सेट की हुई है। सबसे पहले तो मुझे बताएं कि ओगरा तयन करता है इसकी कीमतें, गैस की, एलपीजी की, कौन करता है? उसकी अथॉरिटी में आता है कि नहीं आता?
کا بہت شکریہ، آپ نے پروگرام میں دعوت دی۔ بیسیکلی اتھارٹی تو اوگرا ہی ہے، اچھا یہ سارے معاملات اوگرا نے ہی طے کرنے ہیں، اس کی پرائز اور اس پرائز پر عمل درآمد بھی اوگرا کا ہی کام ہے۔ اچھا آگے اوگرا نے اپنی اتھارٹیز جو ہیں وہ ضلعی انتظامیہ کو بھی جو ہے تفویض کر رکھی ہیں، پولیس کو بھی، کہ وہ جو ہے وہ اس کی نگرانی کر سکتی ہیں، اور جو مہنگے داموں ایل پی جی فروخت کرتے ہیں ان کے خلاف وہ کارروائیاں کر سکتے ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ اب نہ کبھی اوگرا نے کارروائی کی اور نہ کبھی ضلعی انتظامیہ اور ان جو ہے وہ پولیس کے ادارے کی جانب سے جو ہے وہ مافیا کے خلاف کارروائی کی گئی۔ دیکھیں کئی سال سے سلسلہ یہی چلتا آ رہا ہے، جیسے ہی سردی شروع ہوتی ہے ایل پی جی جو یہ قدرتی گیس ہے اس کا لو پریشر شروع ہو جاتا ہے اور بندش شروع ہو جاتی ہے۔ ٹیل کے علاقوں میں خاص طور پر جو ہے وہ قدرتی گیس دستیاب نہیں ہے، کیونکہ بہت زیادہ سردی ہے، طلب بہت زیادہ بڑھ گئی ہے، لوگ گھروں میں گیزر ہیٹر سب کچھ چلا رہے ہیں، اور اس کی وجہ سے جو ٹیل پر لوگ رہتے ہیں یا گنجان آباد علاقوں میں جو وہاں لوگ میں تو رہتے بالکل ہیں بھی نہیں وہ گیس آتی۔ دستیاب بالکل نہیں ہے۔ ہاں جی، تو وہ ان کے لیے متبادل ایندھن واحد ذریعہ جو ہے وہ ایل پی جی ہے، اور ایل پی جی کو آج سے کچھ 4-5 سال پہلے بلکہ 6 سال پہلے اگر بات کی جائے تو غریب کا فیول سمجھا جاتا تھا، اس کی قیمت 130-140 سے اوپر نہیں جاتی تھی۔ اور اب صورتحال یہ ہے کہ مگر ہوتا یہ تھا کہ جیسے ہی سردیاں شروع ہوتی تھی تو اس کی قیمتوں میں 30-40 روپے اضافہ ہو جاتا تھا، اور مافیا جو ہے وہ 30-40 روپے تک محدود رہتا تھا، اور معاملات جو ہیں وہ عوام کی پہنچ میں رہتے تھے۔ مگر اب صورتحال یہ ہو گئی ہے کہ یہ گزشتہ جو موسم گرما گزرا ہے اس میں بھی ایل پی جی جو ہے وہ 220, 230, 250 روپے فی کلو تک جو ہے وہ فروخت ہوتی رہی ہے۔ اور اب صورتحال یہ ہے کہ اس وقت ایل پی جی اوگرا کا ریٹ جو ہے وہ 256 روپے جنوری میں جو ہے وہ مقرر کیا گیا ہے، مگر شہر میں کہیں بھی 256 میں ایل پی جی دستیاب نہیں ہے۔ اس وقت 310-320 روپے میں ایل پی جی فروخت کی جا رہی ہے، اور اگر آپ پہاڑی علاقوں کی طرف چلے جائیں تو وہاں پر جو ہے وہ 350 سے بھی زیادہ۔ تو انتظامیہ کو کوئی اپڈیٹس نہیں ہے اس حوالے سے کہ اوگرا نے 256 روپے اس کی مقرر کی ہے، 310, 320, 330 روپے بھی کہیں پہ جو فروخت ہو رہی ہے، اور یہ عوام کے اوپر کتنا بڑا ظلم کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ جو غیر معیاری سلنڈرز کی جو فروخت ہو رہی ہے، جس کی وجہ سے روزانہ ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ روزانہ کی بنیاد پر یہ ہم رپورٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ جناب اتنے لوگ جاں بحق ہو گئے ہیں سلنڈر پھٹنے کے حوالے سے، حادثات ہو رہے ہیں، انتظامیہ کو کوئی ہوش نہیں ہے اس حوالے سے؟ یہ حکومتی پرائورٹیز میں شاید شامل ہی نہیں ہے، کیونکہ اگر آپ کو پتا ہے، مجھے پتا ہے کہ ایل پی جی کے گیس جو سلنڈر ہیں وہ ناقص آ رہے ہیں، اور خطرناک قسم کے جو ہے وہ سلنڈر آ رہے ہیں۔ یہ بم کے معنی اس کو کہا جاتا ہے کہ جب اس کا بلاسٹ ہوتا ہے تو بم کا بلاسٹ ہوتا ہے۔ تو جو ہے وہ دیکھیں، اگر آپ کو پتا ہے کہ غیر معیاری سلنڈر آ رہے ہیں، مجھے پتا ہے، عرفان کوکر صاحب یہاں پہ بیٹھے ہیں، ان کو پتا ہے، ہر بندے کو پتا، تو حکومت کو کیوں نہیں پتا ہے؟ عرفان صاحب تو ایڈنٹیفائی، وہ کہتے ہیں میں تو ایڈنٹیفائی کرا دوں، گجرانوالہ میں کتنے ایسے کارخانے ہیں، دکانیں ہیں، لیکن کوئی آپریشن نہیں ہوتا ان کے خلاف۔ دیکھیں میں بتا رہا ہوں، آپ بتا رہی ہیں، عرفان صاحب بتا رہے ہیں، آپ گلی محلے میں چلے جائیں، جس بندے سے پوچھ لیں، جس دکاندار سے پوچھ لیں، وہ کہے گا غیر معیاری سلنڈر بن رہے ہیں۔ تو کیا اتھارٹیز کو نہیں پتا کہ غیر معیاری سلنڈر بن رہے ہیں؟ سب پتا ہے۔ بیسیکلی یہ پرائورٹیز پر ہے، اور معاملات یہ ہیں کہ اس وقت ہم یہ چاہتے ہی نہیں ہے کہ کسی کے خلاف کارروائی کی جا سکے، مافیا کے خلاف کارروائی کی جا سکے، اور ہر سردیوں میں جو ہے وہ ہم مافیا اتنا ہی مضبوط ہو چکا ہے کہ کوئی بھی اس کے خلاف کارروائی کرنے کو اٹھ ہی نہیں رہا یا سوچ بھی نہیں سکتا۔ شاید یہ کیا بات ہے ویسے، واہ کیا بات ہے۔ اب دیکھیں ہر سردیوں میں یہی صورتحال ہوتی ہے، ہم بھی بولتے ہیں، ساری دنیا بولتی ہے، لوگ بولتے ہیں کہ مہنگی ہوگی، مہنگی گیس مہنگی بک رہی ہے، گیس مہنگی بک رہی ہے، مگر مجال ہے کہ کسی کے بڑے جو ہے وہ ڈسٹریبیوٹر کے خلاف کوئی کارروائی ہو، بڑی کسی جو ہے وہ پلانٹ کے خلاف کوئی کارروائی ہو، کسی کا لائسنس کینسل کیا ہو، بالکل ایسے ہی ہم بھی پچھلے کتنے سالوں سے اسی کے اوپر آواز اٹھا رہے ہیں۔ جیسے ہی سردی آتی ہے تو ہم بھی ایل پی جی کے حوالے سے بات کر رہے ہوتے ہیں، گرمیوں میں بات کر رہے ہوتے ہیں، جب بھی اس کی قیمت بڑھتی ہے ہم اپنی آواز اٹھانے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن پھر کیا کرے عوام بھی کیا کرے، اس نے کھانا پینا تو ہے نا، وہ پھر بھی جا کے خرید لیتی ہے، وہ بائیکاٹ نہیں کر سکتی ہے۔ یہ تو ہے حکومت کی ذمہ داری کہ کس طرح انہوں نے اس کو مینج کرنا ہے۔ تو کیا کہیں گے عرفان صاحب، کوئی حل ہے ہمارے پاس اس کا، کوئی بہترین حل ہو، کوئی مستند حل ہو جس کے اوپر امپلیمنٹیشن کر کے ہم لوگ اس مصیبت سے تو بچ سکے؟ بس بیسک انتہا ہے، میں سمجھتا ہوں
اللہ کرے میں تو آپ کے پروگرام کو تفصیل سے یقین کریں، اس سے بھی سخت الفاظ بولنے کو دل کرتا ہے، لیکن پھر چونکہ کئی مجبوریاں ہیں، مطلب آپ کی ہماری اور انسانی اخلاقی بات کرتے ہیں، لیکن آپ یقین کریں کہ جب لوگ سوشل میڈیا پہ گالیاں دیتے ہیں نا، یقین کر کے جانے میں اتنی مطلب مشکل کے باوجود میری طبیعت میں کہ نہیں، میں نے کم از کم اپنے آپ کو میں عوام کے سامنے پیش کروں گا، یار یہ چور لٹیرے کیا کر رہے ہیں، اور ہم لوگ آپ کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں۔ بات یہ ہے کہ کوئی ایک دن انشاءاللہ مجھے بڑی امید ہے، اللہ کرے کوئی ایک دن ضرور آئے گا کہ جب غریب کی سنی جائے گی۔ کتنے سالوں سے آپ یہ آواز اٹھا رہے ہیں؟ 25 سال سے؟ مجھے 25 سال تو مجھے ہو گئے یہ دیکھتے ہوئے، وہی تو کہہ رہی ہوں، اور میں نے کتنے سالوں سے آپ اٹھا رہے ہیں یہ آواز ایل پی جی کے حوالے سے؟ تو کوئی 3 سال کے اندر آپ میرے ساتھ یہاں شو میں بیٹھے، میں پھر میرے چیئرمین اوگرا سے بار کر مجھے ایک دکھا دیں 200-300 کمپنیوں میں سے ایک کمپنی کا لائسنس کینسل۔ عرفان صاحب، آپ لائسنس کے حوالے سے بات کر رہے تھے کہ جن لوگوں کے پاس لائسنس ہے ان کو پکڑا نہیں جا رہا، اور جن کے پاس نہیں ہے ان کے کارخانے بند کر دیے جاتے ہیں۔ میں آپ کو بتا رہا تھا کہ سی ایم صاحب نے حکم جاری کیا کہ غیر ملکی سلنڈر کے خلاف کارروائی کی، ٹھیک ہے۔ ایس ایم تنویر صاحب منسٹر انڈسٹریز ہیں، ان کے ساتھ ایک بڑی خوبصورت میٹنگ ہوئی، انہوں نے کافی حد تک 2 گھنٹے ہم ساتھ اٹھ کے بیٹھے، اور ابھی بھی ایک میٹنگ دوبارہ اوگرا کو شامل کیا، باقی لوگوں کو شامل کیا، اس میں سول ڈیفنس کو، تو انہوں نے ایک آرڈر پاس کیا کہ جناب یہ بڑا سیریس ایشو ہے، سی ایم صاحب کو کہا کہ آپ نے ڈیوٹی لگائی تھی، یہ آپ غیر ملکی سلنڈر کے تعلق سے مینوفیکچر گجرانوالہ میں سب سے زیادہ ہے اور شالم مارکیٹ اور باقی اداروں میں کی جائے۔ سی ایم صاحب نے وہی آرڈر چیف سیکرٹری کو فارورڈ کر دیا۔ چیف سیکرٹری صاحب کے بعد جو نیچے سارے اس ملک کے مالک ہیں، بیوروکریٹس ہیں، انہوں نے ایک میسج بنایا اور وہ پورے ملک میں میرے نام سے سرو کر دیا کہ عرفان کھوکھر سی ایم صاحب کو ملا اور انہوں نے کہا جناب دکانداروں کے خلاف کارروائی۔ میں نے کیا کیا، میں نے پھر ایک پوری ٹاک کی، میں نے وہی اپلیکیشن جو سی ایم کو میں نے دی، اس میں نے ریڈ لائن پہ لائن لگا دی کہ جناب ہم نے غیر ملکی سلنڈرز کے خلاف کارروائی کرا۔ اس پورے لیٹر میں کسی شاپ کا ذکر نہیں ہے، ایل پی جی شاپ کا۔ ہم نے کہا غیر ملکی سلنڈر جو بنانے والے ہیں، یہ بیچنے والے ہیں، شالم مارکیٹ، جنار اور گجرانوالہ، ان کے خلاف کارروائی۔ تو کیا بیوروکریٹس آپ سے ڈرتے ہیں؟ ڈرتے ہیں آپ سے؟ نہیں، میرے سے نہیں ڈرتے، انہوں نے اتنا خوف آپ نے ان کے اوپر طاری کیا ہوا ہے۔ انہوں نے سی ایم صاحب کو سکور بتانا تھا کہ ہم نے اتنی کاروائیاں کر دی ہیں، یعنی غریب دکاندار کو اتنا کو پکڑ لیا، اتنے پرچے کر دیے۔ میں پھر آپ کے پروگرام تفصیل سے کہتا ہوں، سی ایم صاحب انہوں نے بڑی کوشش کی ہے آپ کو مجھے اس معاملے پہ لوگوں سے بددوائیں لینے کی، لیکن میں پھر کہوں گا یعنی پینک کریٹ کرنے کی، گیس کی شارٹ وال پہ، لیکن میں پہلے بھی کہا تھا، اب بھی میں سی ایم صاحب محسن بھائی میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوں، غیر ملکی سلنڈر کا ہم نے خاتمہ کرنا ہے۔ میں نے ابھی بھی میری آخری امید، چونکہ یہ پہلے سی ایم ہے جنہوں نے کارروائی کی ہے، میں پھر کہوں گا پہلے سی ایم ہے جنہوں نے غیر ملکی سلنڈر کے خلاف کارروائی کا آغاز کیا۔ پہلے آج تک آپ دیکھیں، میں نے میاں صاحبان کو اتنے بڑی کتاب آپ کے سامنے لے کے آتا ہوں، لیکن تب نہیں ہوئی، لیکن اس دفعہ ہوئی ہے۔ اچھا، میں پھر کہوں گا کہ سی ایم صاحب آج بار ٹائم ایس ایم تنویر صاحب کو میرے ساتھ دوبارہ بٹھا دیں، ہم آپ کو ایک کارروائی اگر ہوئی ہے، عرفان صاحب کارروائی انہوں نے کرا دی ہے، لیکن کیا فائدہ؟ وہ دکانیں تو کھلی ہیں، کارخانے تو کھلے ہیں، تو کارروائی کا فائدہ کیا ہوا؟ دیکھیں اس میں پھر تو پیپرز کے حد تک کارروائی ہوئی نا؟ نہیں، پیپر کے حد تک کارروائی نہیں، اس کے اندر غیر معیاری سلنڈرز ابھی بک نہیں رہے۔ 750 دکانداروں پہ جو ایف آئی فی دکاندار 20,000 پہ انہوں نے اپنی جیب میں ڈالے دکان بند کرنے اور کھولنے کے۔ نہیں، دیکھو جن کو فائدہ ہوا انہوں نے۔ غیر معیاری سلنڈرز کی بھرمار ابھی بھی ہے مارکیٹ میں یا نہیں ہے؟ کارروائی کا فائدہ کیا ہے؟ میں ابھی کہہ رہا ہوں ایک کارخانہ بند نہیں ہوا، ایک دکان شالم مارکیٹ کی سیل نہیں ہوئی، پورے پنجاب میں دعوے سے کہہ رہا ہوں سی ایم صاحب بالکل غیر ملکی سلنڈر کے خلاف کارروائی نہیں ہوئی۔ ایک بات، دوسری بات، ہم اس کو کرنا چاہتے ہیں تو آپ صرف ایس ایم تنویر کے ساتھ بہت اعلیٰ سیشن ہوا، ان کی پوری ٹیم نے، آپ ان کو بٹھا دیں، ہم آپ کو ایک پرپوزل بنا دیں گے، اور میں اگر آپ میرے ساتھ چلیں گجرانوالہ، میں کم از کم 500 افراد کو گرفتار کروں جو غیر ملکی سلنڈر بناتے اور بیچتے ہیں۔ ٹھیک ہے، 500 افراد، لیکن پلاننگ میری ہوگی، پتہ نہیں چلے 500 بندہ میں ایک دن میں گرفتار نہ کراؤں تو میں بھی جیل جاؤں گا، میں کراؤں گا، مجھے پتا کس طریقے سے کرنا، لیکن یہ بیوروکریسی آپ کو مجھے ماموں بناتی رہے گی، لہذا مجھے پتا ہے کہ اللہ نے آپ کو بہت صلاحیت دی۔ مجھے ایس ایم تنویر صاحب چونکہ ہمارے گروپ کے یو بی جی کے پیٹرن چیف بھی ہیں، مجھے خوشی ہے کہ وہ انہوں نے کام کیا، لیکن میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ کو مجھے جو یہ بیوقوف بنانے کی کوشش بیوروکریسی کر رہی ہے، خدارہ ان سے بچیں۔ ہم نے اور میں نے اگر ایک معصوم جان بچا لی، ہم نے انسانیت کی بہت بڑی خدمت ہوگی۔ بالکل ایسے ہی ہے، آپ کے پاس پلان ہے، اور سی ایم پنجاب میں مجھے لگتا ہے کہ اگر ان تک یہ آواز آپ کی پہنچتی ہے یا آپ کی درخواست پہنچتی ہے تو وہ ضرور اس کے اوپر امپلیمنٹیشن بھی کرائیں گے، اور قیمت بھی ٹھیک کر سکتے ہیں۔ آپ کے پاس پلان آؤٹ ہے جس کے اوپر ورک کر کے یہ بہتر کیا جا سکتی ہے سچویشن۔ فہد، آپ مجھے سن پا رہے ہیں؟
फहद, आपको आवाज़ आ रही है? जी आ रही है मुझे आपकी बात। अच्छा फहद, कंक्लूड क्या करेंगे, क्या एंड पे कहेंगे, आपके पास क्या हल है? ये बेहतर किस तरह सिचुएशन को किया जा सकता है? कीमतें और इसकी ब्लैक मार्केटिंग और जो नाकिस मटेरियल यूज़ किया जा रहा होता है सिलेंडर्स में, उनके हवाले से। देखिए जी, जो मामला ठीक करने होते हैं ना जब, हाँ जी, तो फिर कैसे और क्यों नहीं होता, फिर हो जाता है। ठीक है, दो ही चीजें हैं, यहाँ तो इंतजामिया जो है ये मामला ठीक करना नहीं चाहती या इनसे होते नहीं। अच्छा, ठीक है ना, अगर तो देखे बिला तफरीक कार्रवाइयाँ की जाएं, उनके खिलाफ जो गैर मेयारी सिलेंडर बनाते हैं उनके कारखाने सील किए जाएं और उनके खिलाफ मुकदमा तो उन दफात के तहत दर्ज करवाए जाएंगे जिससे उनकी जमानतें भी ना हो। तो फिर ये देखिए 2 दिन में ये सारे मामला खत्म हो जाते हैं, ये जितने भी बिगड़े हुए लोग हैं ये सारे सही हो जाएंगे। अच्छा फहद, आप इरफान साहब से कोई सवाल करना चाहते हैं? जी बिल्कुल, इरफान साहब से मेरा सवाल यही है कि हर साल जो है वो मौसम सरमा में इरफान साहब शोर मचाते हैं कि ये देखे महंगी बिक रही है गैस, महंगी बिक रही है, मगर इरफान साहब क्यों ओगरा कार्रवाई नहीं करती? क्यों ये खामोशी है? क्या कुछ बड़े नाम मुलव्वस हैं इस सारे माफिया में, या जो है वो ओगरा बिल्कुल बेबस है और ज़िला इंतजामिया बिल्कुल बेबस है कि इनके खिलाफ कार्रवाई कर ही नहीं सकते वो? हाँ जी, बताएं इरफान साहब। फहद, मैं भी एक सवाल करूंगा आपसे, लेकिन मेरा सबसे पहला सवाल ये, आपकी सवाल के जवाब में कहूँगा ये हुकूमत बेबस है माफिया के सामने, ये ओगरा बेबस है, इन्होंने घुटने टेक दिए हैं। ये मैं यहाँ तक, मुझे कल एक दोस्त कहता क्या ओगरा और हुकूमत माफिया से मिली हुई है? मैं कह यार ये छोटा लफ्ज़ है, ये सारे के सारे मुले में, ये गरीब की खाल उतारने पे तुले हुए हैं, ये इनको शर्म हया ही नहीं है। अब क्या करें, आप फील्ड में हैं, आप मुझे बता दें कि गरीब दुकानदार के अलावा कोई गैर मेरी सिलेंडर की एक कारखाना पकड़ा गया? आप माशाल्लाह फील्ड में बड़े माहिर बंदे, पकड़ा गया कोई? बिल्कुल यही इरफान साहब, यही मेरा क्वेश्चन है कि सिर्फ गरीब दुकानदार क्यों पकड़ा जाता है? वो दुकानदार जो 280 रुपए में या 290 रुपए में गैस लेके 300 रुपए में बेचता है, ठीक है, वही नजर आता सिर्फ सामने, मगर जो 256 वाली गैस उसको 280 रुपए में बेच रहा है वो क्यों नहीं नजर आता? राना फहद, पहली बात तो मैं सिर्फ एक बात बता दूं कि ये मैं जब फिर पहले कहता सप्लाई चेन मॉनिटर करना ये रियासत का काम है, करे। देखिए कोई दुकानदार घर में गैस पैदा नहीं करता, मैं बड़ी क्लियर बात कर रहा हूँ, वहां से आती है माफिया का पता है। मैं फिर कहूँगा डीसी से, हुकूमत से सवाल आप लोग कर सकते हो, हम नहीं कर सकते, हम गैर कानूनी काम करते हैं, हम हुकूमत से सवाल जवाब नहीं। मैं अगर ये कर रहा हूँ तो मैं अपने बच्चों की मुस्तकबल के रिज़्क के साथ खेल रहा हूँ, बैरकोशी मेरे खिलाफ है, आप सवाल कर सकते हो मुझे, मेरे आपके सामने मेरे से कितनी इंतकामी कार्रवाई होती है, बैरकोशी आप डीसी से सवाल करो, आप सीएम से सवाल करो, आप मिनिस्टर इंडस्ट्री से सवाल करो, आप कमिश्नर से सवाल करो, ये अवाम लूट रहे हैं, हम आपके साथ हैं। देखें मैं तो सिर्फ आपकी अदालत में आता हूँ ताकि आप मेरे जितने एसओच हैं, बाकी रिपोर्टर हैं, कब मुझे ना कहें कि यार ये माफिया से मिल गया, हमने इनको बनाया था, हम मिल गया। मैं तो फख्र करता हूँ आप दोस्तों ने मुझे सपोर्ट किया और आज मैं आपकी आवाम की सबकी बात करने के लिए बैठा हूं, मैं करता हूं, मैं सर्दी में बीमारी उठ के भी आता हूं। उम्मीद है कि इस सिचुएशन को बेहतर किया जा सकता है अगर इसके ऊपर बेहतर तरीके से मुस्तनद पॉलिसीज़ बनाई जाए, लोगों को पकड़ा जाए और जनाब अगर कार्रवाई अच्छे तरीके से हो ना तो मेरे ख्याल से इस सिचुएशन को हैंडल किया जा सकता है, मैनेजेबल है ये। इरफान खोखर साहब हमारे साथ मौजूद थे, चेयरमैन है एलपीजी एसोसिएशन पाकिस्तान के। इरफान साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का कि आप यहाँ पर आए, और फ़हद अमीन नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ ने भी हमें ज्वाइन किया था। फ़हद आपका भी बेहद शुक्रिया, और इसी तरह के मज़े के एपिसोड्स हम आपको दिखाते रहेंगे। तो जनाब इसी नोट पर मुझे आपने इजाज़त देनी है, अपना बहुत सारा ख्याल रखना है, अच्छे तरीके से आपने वीकेंड को एंजॉय करना है ताकि आप जब मंडे को वापस अपने कामकाज पर जाएं तो आप एक नई एनर्जी के साथ वापस लौटें। तो मुझे इजाज़त दीजिए, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफ़िज़।